अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाइयों और बहनों, आज आप जो सुनने जा रहे हैं वो कोई आम बातें नहीं हैं। ये हैं इस्लाम के 10 ऐसे राज जो इंसान के दिल को हिला देते हैं, जो हमें याद दिलाते हैं कि इस ज़िंदगी के पीछे एक और असली ज़िंदगी है और उस ज़िंदगी की तैयारी यही दुनिया में है। राज नंबर 1, जब धरती बोलेगी। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, उस दिन ज़मीन अपनी खबरें बयान करेंगी। सोचिए, आज हम इसी धरती पर चलते हैं, यहीं गुनाह करते हैं, यहीं पर सजदा करते हैं, मगर कभी सोचा है कि यही ज़मीन एक दिन बोल उठेगी। हाँ, वो दिन आएगा जब धरती अपनी जुबान खोलेगी और वो कहेगी, ए अल्लाह, इसने यहाँ झूठ बोला था, यहाँ पर जुल्म किया था और इस जगह पर एक गरीब के हक को कुचला था। आज इंसान सोचता है कि उसके कर्म कोई नहीं देख रहा, पर जमीन तो हर कदम की गवाह है। हर सजदा, हर आंसू, हर गुनाह, सब इस मिट्टी ने महसूस किया है। वो दिन जब ये धरती बोलेगी तो इंसान चिल्ला उठेगा, हाय मेरी तबाही। राज नंबर 2, आसमान से आने वाली आवाज़। क़यामत से पहले एक आवाज़ आसमान से गूंजेगी, एक ऐसी आवाज़ जिसे हर इंसान अपनी जुबान में सुनेगा। हदीसों में आता है कि वो आवाज़ किसी इंसान की नहीं होगी, वो अल्लाह की तरफ से एक निशानी होगी, एक पुकार जो पूरे जहान को हिला देगी। सोचिए, आज टेक्नोलॉजी भी इतनी ताकतवर नहीं है कि हर इंसान को उसकी अपनी भाषा में एक साथ सुना सके, लेकिन अल्लाह के लिए यह कोई मुश्किल नहीं। वो कहेगा, कुन हो जा, और पूरी कायनात उस हुक्म के आगे झुक जाएगी। वो आवाज़ जब आएगी तो दिल डर से कांप उठेंगे, माएँ अपने बच्चों को भूल जाएंगी और इंसान समझ जाएगा अब वक्त ख़त्म हो चुका है। राज नंबर 3, रूह का नूर। इस्लाम कहता है हर इंसान में एक रूह है और उस रूह में अल्लाह का नूर बसता है। वो नूर जो अल्लाह ने कहा था, मैंने इसमें अपनी रूह फूंकी, यानी इंसान में खुदा का अंश नहीं बल्कि खुदा की रोशनी है। जब इंसान गुनाह करता है तो वो नूर काला पड़ जाता है, और जब नेकी करता है तो नमाज पढ़ता है, किसी का दिल नहीं दुखाता तो वही नूर चमक उठता है। वो नूर ही असली खूबसूरती है। चेहरा चाहे साधारण हो, मगर रूह का नूर जब चमकता है तो वो चेहरा फरिश्तों जैसा लगता है। राज नंबर 4, कब्र के 3 सवाल। मौत के बाद जब इंसान अपनी कब्र में जाता है तो वो पहली रात बहुत भारी होती है। अंधेरा, सन्नाटा और कोई साथ नहीं, बस 2 फरिश्ते, मुनकर और नकीर। वो पूछते हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तेरे नबी कौन हैं। उस वक्त जुबान जवाब नहीं देती, दिल जवाब देता है। जो जिंदगी में ईमान पर था वो कहेगा, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मेरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन जिसने इस दुनिया में अल्लाह को भुला दिया वो सिर्फ कहेगा, हाय मुझे समझ नहीं आता। वो पल इतना डरावना होगा कि अगर कोई जिंदा इंसान देख ले तो शायद कभी गुनाह की तरफ ना जाए। अल्लाहु अकबर। राज नंबर 5, आमाल की किताब। कुरान कहता है, और किताब रख दी जाएगी और गुनाह डरेंगे और कहेंगे, हाय हमारी तबाही, इस किताब ने तो कुछ भी नहीं छोड़ा। वो दिन क़यामत का होगा जब हर इंसान को अपनी ज़िंदगी की किताब दी जाएगी। नेकी करने वालों को दाएं हाथ में किताब मिलेगी और वो खुशी से चिल्लाएंगे, लो पढ़ो मेरा आमाल नामा। लेकिन गुनाहगारों को बाएं हाथ में किताब मिलेगी और वो कहेंगे, काश मुझे मेरी किताब ना दी जाती। सोचो, आज जो बातें, हरकतें, ख्यालात हम छुपाते हैं वो सब वहाँ खुलेआम स्क्रीन पर चलेंगे। कोई एडिट नहीं, कोई झूठ नहीं, मतलब कोई झूठ नहीं बोल सकता, वो किताब खुद ही बोलेगी, बस हक की और सच्चाई की। राज नंबर 6,
2 فرشتے جو ہمیشہ ساتھ ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہر انسان کے آگے اور پیچھے نگہبان فرشتے لگے ہوئے ہیں۔ سوچئے جہاں بھی آپ جاتے ہیں آپ کے ساتھ 2 فرشتے چلتے ہیں، ایک دائیں طرف جو آپ کی نیکیاں لکھتا ہے اور ایک بائیں طرف جو گناہ درج کرتا ہے۔ وہ فرشتے نہ تو سوتے ہیں نہ تھکتے ہیں، ہر لمحہ وہ آپ کی حرکتیں لکھ رہے ہیں اور کتاب کو بھر رہے ہیں۔ کبھی آپ نے محسوس کیا کہ کچھ غلط کرنے سے پہلے دل دھڑک اٹھتا ہے؟ وہ صرف آپ کا ضمیر نہیں، وہ وہی نگہبان فرشتہ ہے جو آپ کو روک رہا ہے۔ راز نمبر 7، نیند موت کی جھلک۔ قرآن کہتا ہے اللہ ہے جو نیند میں روح کو پکڑ لیتا ہے، یعنی ہر رات جب ہم سوتے ہیں ہماری روح کا ایک حصہ اللہ کے پاس چلا جاتا ہے۔ اگر وہ روح واپس لوٹا دی جائے تو ہم صبح اٹھتے ہیں، اگر نہیں تو ہم ہمیشہ کے لیے سو جاتے ہیں۔ ہر رات میں ہم چھوٹی موت کا سواد چکھتے ہیں، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سونے سے پہلے توبہ کر لو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ صبح کا سورج تمہارے لیے نہ اگے۔ راز نمبر 8، دل کی گواہی۔ قرآن پاک میں اللہ کہتا ہے کہ اصل میں اندھے وہ نہیں جو آنکھوں سے اندھے ہیں، بلکہ وہ ہیں جن کے دل اندھے ہو گئے ہیں۔ کبھی کبھی کوئی کام کرتے ہوئے دل بے چین ہو جاتا ہے، وہ بے چینی دراصل اللہ کا اشارہ ہے۔ دل کو اللہ نے صرف خون پمپ کرنے کے لیے نہیں بنایا بلکہ حق اور باطل میں فرق محسوس کرنے والا سینسر بنایا ہے۔ جب دل صاف ہوتا ہے تو وہ گناہ سے پہلے ہی ڈر جاتا ہے، اور جب دل گندا ہو جائے تو انسان گناہ میں بھی سکون ڈھونڈتا ہے۔ راز نمبر 9، اللہ کے ناموں میں علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ہر نام میں شفا ہے۔ قرآن اور حدیث میں 99 نام آئے ہیں، ہر نام کی اپنی تاثیر ہے، اپنی دوا ہے۔ جب کوئی صافی کہتا ہے تو اس لفظ کی وائبریشن دل تک جاتی ہے، جب کوئی یا سلام کہتا ہے تو دل کو سکون ملتا ہے۔ آج سائنس کہتی ہے کہ ہر آواز کی ایک الگ سی تاثیر ہوتی ہے، تو سوچئے اللہ کے ناموں میں کتنی پاک اور اثردار ہوگی۔ اللہ کا ذکر صرف زبان کی تسلی نہیں، روح کی دوا بھی ہے۔ راز نمبر 10، جب وقت تھم جائے گا، قیامت کا دن۔ قرآن کہتا ہے جب سورج لپیٹ دیا جائے گا، جب ستارے گر پڑیں گے، جب سمندر ابلیں گے، وہ دن ہوگا جب قیامت آئے گی، دھرتی پھٹ جائے گی، آسمان ٹکڑوں میں بکھر جائے گا، پہاڑ اگنے لگیں گے اور انسان کہے گا یہ کیا ہو رہا ہے۔ وہ دن جب نہ وقت چلے گا نہ سورج اگے گا، ہر چیز رک جائے گی، بس حق کا فیصلہ ہوگا۔ اللہ کہے گا آج بادشاہت کس کی ہے، اور کوئی جواب نہیں دے گا۔ پھر اللہ خود کہے گا صرف میرے لیے، اللہ جو سب کا مالک ہے۔ وہ دن اتنا ڈراؤنا ہوگا کہ فرشتے تک کانپ جائیں گے، اور نبی بھی کہیں گے یا رب صرف رحم، یا رب صرف رحم کرو۔ بھائیوں اور بہنوں، اگر ان رہسیوں میں سے کسی ایک بات نے بھی آپ کے دل کو چھوا ہو تو آج ہی رک جائیے، ذرا سوچئے ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کیا ہماری کتاب صاف ہے یا گندی؟ اللہ سے توبہ کیجئے، ذرا سوچئے ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اللہ سے توبہ کیجئے، کیونکہ کل شاید موقع نہ ملے۔ قرآن صرف کتاب نہیں، یہ اللہ کی آواز ہے جو ہمیں صحیح راستہ دکھانے کے لیے اتری ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا ایک کلک کسی اور کی ہدایت بن جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔